मौलवी नाम ले कर दवा का, गई मौलवी नाम ले कर दवा का, तुम्हें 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 जहर बुग़्ज़े अली बेचते हैं, तुम्हें जहर बुग़्ज़े। 13 रजबुल मुरज्जब मौलाए कायनात अमीर अल मोमिनीन अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बैतुल्लाह खाने काबा में हुई। कायनात में मौला अली अलैहिस्सलाम के अलावा किसी को ये फजीलत हासिल नहीं है। आज इस गुफ्तगू की ज़रूरत इसलिए पेश आ रही है क्योंकि कुछ कलमागो ऐसे हैं जो आज मौला अली अलैहिस्सलाम के उन फ़ज़ाइल का भी इनकार कर रहे हैं जो मुसल्लमात में से हैं। कुछ ये कह रहे हैं कि ये तो शियों की बनाई हुई बातें हैं, तो कोई ये कह रहा है कि ये साबित नहीं है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम की विलादत खाने काबा में हुई। मकतब अहले बैत की किताबें तो इस जिक्र से भरी पड़ी हैं, लेकिन इसके साथ साथ हमारे बिरादरान अहले सुन्नत की तकरीबन 25 से ज्यादा मोतबर कुतुब में इसका जिक्र मौजूद है। सबसे पहले मैं हवाला दूं हाकिम नेशापुरी की किताब मुस्तदरक अलस सहीयैन का। हाकिम नेशापुरी जो बिरादरान अहले सुन्नत में इल्मुल हदीस के बानी कहे जाते हैं, उनका सन वफात 405 हिजरी है और उनकी किताब मुस्तदरक अलस सहीयैन बिरादरान अहले सुन्नत की इसकी क्या अहमियत है ये अहले इल्म बखूबी जानते हैं। हाकिम नेशापुरी ने अपनी किताब के अंदर विलादत अमीर अल मोमिनीन का जिक्र करते हुए लिखा, फ़क़त तवातरतिल अख़बार अन्ना फ़ातिमा बिन्त असदिन वलदत अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब कर्रमल्लाहु वजहहु फ़ी जौफ़िल काबा। ये अहले सुन्नत के मुहद्दिस लिख रहे हैं कि ये खबर मुतवातिर है कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम की विलादत खाने काबा के अंदर हुई है। तो इतनी कसरत से हजरत अली अलैहिस्सलाम के मौलूद काबा होने का जिक्र किताबों में आया है कि इतने बड़े मुहद्दिस इसे खबरे मुतवातिर लिख रहे हैं। दूसरा हवाला शहाबुद्दीन महमूद आलूसी साहिब तफसीर रूहुल मानी। अहले इल्म इस नाम से बखूबी वाकिफ हैं। शेख आलूसी की किताब सरहिल खरीदतिल गैबिया फी शरहिल कसीदतिल ऐनिया, ये सलफीउल मज़हब बुजुर्ग अपनी इस किताब के 15वें सफ़े के ऊपर विलादत अमीर अल मोमिनीन अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम का जिक्र करते हुए लिखते हैं, व कौनुल अमीर कर्रमल्लाहु वजहहु वुलिदा फिल बैत अमरुन मशहूर फिद दुनिया व ज़ुकरा फी कुतुबिल फ़रीक़ैन अस्सुन्नत व शिया। लिखते हैं कि शिया और सुन्नी सबका इत्तेफाक है इस अमर पर कि हजरत अली अलैहिस्सलाम की विलादत खाने काबा के अंदर हुई है और यही मशहूर है। इसके बाद शेख आलूसी अपनी किताब में लिखते हैं कि वमा आहरा बे इमामिल आइम्मा अन यकूना वज़अहु फीमा हुवा क़िबलतु लिल मोमिनीन। देखिए क्या कमाल के जुमले हैं सालिम अहले सुन्नत के। लिखते हैं जो उम्मत का इमाम हो उसकी यही शान है कि उसकी विलादत उस मकाम पर हो जो मोमिनीन का क़िबला हो। काबा मोमिनीन का क़िबला है और अली अलैहिस्सलाम हर मोमिन के इमाम है। तीसरा हवाला तारीख मौसिल शेख अज़दी का सन वफात 334 हिजरी है। हाकिम नेसापुरी से भी पहले के बुजुर्ग हैं। इन्होंने अपनी किताब में लिखा मौला अली अलैहिस्सलाम की विलादत के मुताल्लिक़ क़द वुलिदा फिल काबा। चौथा हवाला शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी और उनकी मारूफ किताब इज़ालतुल ख़फ़ा अन खिलाफतिल खुलफा। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी लिखते हैं कि ना मौला अली अलैहिस्सलाम से पहले कोई काबे में पैदा हुआ और ना उनके बाद। पांचवा हवाला मुरूजुज़ ज़हब अल मसऊदी, ये भी जलीलुल क़द्र बुजुर्ग हैं और मुतवफ़ा 246 हिजरी। इन्होंने अपनी किताब के दूसरी जिल्द के सफ़ा 237 के ऊपर ये लिखते हैं वकाना मौलिदुहु फिल काबा, मौला अली अलैहिस्सलाम की विलादत खाने काबा में हुई है। छठा हवाला मनाक़िब अली बिन अबी तालिब इब्न मगाज़िली की किताब। शाफ़िउल मज़हब बुजुर्ग हैं। ये अपनी इस किताब में लिखते हैं कि फ़ातिमा बिन्ते असद सलामुल्लाह अलैहा काबे में थी और एक हंसते मुस्कुराते बच्चे की खाने काबा के अंदर विलादत हुई। सातवां हवाला मतालिब उसूल फ़ी मनाक़िब आले रसूल मोहम्मद इब्न तलहा।
شافعی کی کتاب ہے متوفہ 652 ہجری، انہوں نے بھی اپنی کتاب میں لکھا کہ حضرت علی علیہ السلام کی ولادت بیت اللہ خانہ کعبہ کے اندر ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ جن معتبر کتب اہل سنت میں یہ موجود ہے ان میں شرح نہج البلاغہ ابن ابی الحدید معتزلی جو 20 جلدوں پر نہج البلاغہ کی شرح ہے انہوں نے لکھا، تذکرۃ الخواص ابن الجوزی متوفہ 654 ہجری، کفایت الطالب فی مناقب علی بن ابی طالب کنجی شافعی متوفہ 658 ہجری، انہوں نے لکھا فرائد السمتین الجوینی شافعی مذہب بزرگ ہیں متوفہ 722 ہجری، لکھتے ہیں لم یولد فی الکعبہ الا علی، علی بن ابی طالب کے علاوہ کوئی اور خانہ کعبہ میں پیدا نہیں ہوا۔ 12واں حوالہ الفصول المہمہ ابن صباغ مالکی متوفہ 855 ہجری، انہوں نے بھی اسے لکھا۔ اس کے بعد نزہۃ المجالس عبد الرحمن بن عبد السلام الصفوری الشافعی متوفہ 864 ہجری، اس کے بعد سیرہ حلبیہ برہان الدین حلبی کی کتاب، تاریخ خمیس زیار بکری، اخبار مکہ الفاقہی المکی، یہ بھی 3 صدی ہجری کے بزرگ ہیں۔ اس کے بعد المحاسن المجتمعہ فی فضائل الخلفاء الاربعہ عثمان الصفوری متوفہ 894 ہجری، انہوں نے بھی اپنی کتاب میں لکھا۔ کتاب المراتب العلامہ اسماعیل بستی المعتزلی متوفہ 420 ہجری، انہوں نے بھی اپنی کتاب میں لکھا۔ اس کے بعد مناقب آل محمد شرف الدین الموصلی شافعی ہیں متوفہ 657 ہجری، انہوں نے بھی اپنی کتاب میں لکھا کہ مولا علی علیہ السلام کی ولادت کعبہ معظمہ میں ہے اور سوائے علی بن ابی طالب کے علاوہ کسی کو یہ فضیلت نہیں ملی، نہ ان سے پہلے اور نہ ان کے بعد۔ 20واں حوالہ نور الابصار مومن شبلنجی کی کتاب، اس کے بعد ینابع المودہ شیخ سلیمان قندوزی حنفی المذہب بزرگ ہیں، انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا۔ مدارج النبوہ علامہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی، یہ فارسی زبان میں کتاب ہے اور اس میں وہ لکھتے ہیں ولادت وے در جوف کعبہ، مولا علی علیہ السلام کا پورے فضائل انہوں نے لکھی اور اس میں لکھا کہ علی بن ابی طالب علیہ السلام کی ولادت خانہ کعبہ کے اندر ہے۔ 23واں حوالہ نظم درر السمتین جمال الدین زرندی کی کتاب 750 ہجری، ان کا سن وفات ہے۔ فضائل اہل بیت کے اوپر ان عالم اہل سنت نے بہترین کتاب لکھی ہے اور اس میں مولا علی کی ولادت کو خانہ کعبہ بیت اللہ میں لکھا ہے۔ ملا علی قاری کی شرح شفا، یہ بھی حنفی المذہب بزرگ ہیں۔ اس کے بعد میں آخری 25واں حوالہ دوں اہل سنت کے عالم علامہ سائم چشتی رحمت اللہ علیہ، محب اہل بیت تھے یہ عالم اہل سنت، ایمان ابو طالب پر 2 جلدوں میں انہوں نے کتاب لکھی ہے اور انہی بزرگ عالم اہل سنت سائم چشتی نے مولا علی علیہ السلام کے فضائل پر کتاب لکھی مشکل کشا 2 جلدوں میں۔ انہوں نے اپنی کتاب کے اندر مولا علی علیہ السلام کی ولادت کا ذکر کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ بہرحال یہ ایک مسلمہ امر ہے کہ آپ کی ولادت خانہ کعبہ کے اندر ہوئی ہے، یہ ایک اعزاز ہے جو اللہ کی طرف سے صرف آپ کے لیے مخصوص تھا اور اس میں کوئی آپ کے ساتھ شریک نہیں ہے۔ ای سعادت بزور بازو نیست تا نہ بخشد خدای بخشد دے، ای سعادت بزور بازو نیست تا نہ بخشد خدای بخشد دے، بخشد دے، بخشد دے۔ أشهد أن أمير المؤمنين